अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, 4 TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद इस्सामुद्दीन मतीन। सबसे पहले पेश हैं हेडलाइंस। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं एक शानदार मियारी जिंदगी 3 and 4 BHK के लग्जरी रेसिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशंस पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। क्यूमैक्स क्रिस्टल, अकबर बाग, मलकपेट। क्यूमैक्स खिजरा, हुमायूं नगर, रॉयल कॉलोनी। क्यूमैक्स पार्क व्यू, पाशा कॉलोनी एडजेसेंट टू पार्क, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स मुजीब, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स इंपीरियल, अजीजिया मस्जिद, मेहदीपट्टनम। क्यूमैक्स गैलेक्सी, पैरामाउंट कॉलोनी टुवर्ड्स जुबली हिल्स। क्यूमैक्स उमेजा, अजीज बाग, शेखपेट। क्यूमैक्स RF आर्केड, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स खादरी, सत्या कॉलोनी, शेखपेट रोड। बैंक लोन फैसिलिटी अवेलेबल। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं फुज़ैल खान। आपका यकीन और हमारी मेहनत से कामयाबी का सफ़र जारी है और इसी सफ़र का नया एड्रेस है अजीज़ ग्रेस, दरगाह रोड, शेखपेट पर लोकेटेड है। यहाँ आपको मिलती है ब्यूटीफुल डिज़ाइन 3 and 4 BHK लग्जरी रेसिडेंसेज और लिमिटेड एडिशन पेंट हाउसेज। हाईटेक सिटी सिर्फ 10 मिनट और ORR सिर्फ 5 मिनट। हमारे और भी प्रोजेक्ट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर चल रहे हैं, जैसे बंजारा हिल्स, टोली चौकी, मेहदीपट्टनम और मल्लापल्ली में। सिर्फ 40% डाउन पेमेंट दीजिए और रिमेनिंग 18 मंथ्स ईजी इंस्टॉलमेंट्स इंटरेस्ट फ्री और बैंक लोन की फैसिलिटी के साथ। अजीज ग्रेस बाय अजीज कंस्ट्रक्शंस। अपनी साइट विजिट आज ही स्केड्यूल करें, आपका नया घर आपका इंतजार कर रहा है। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। तेलंगाना हुकूमत ने 15 अगस्त को 1.5 करोड़ नए मंजूरा राशन कार्ड की तकसीम करने का किया ऐलान। एहकाम जारी, हर अहल खानदान को राशन कार्ड फराहम करना अज़्म। ओडिशा के नैनी कोयला ब्लॉक से सिंगरनी थर्मल पावर प्रोजेक्ट के लिए पहली रेल रिग के जरिए कोयला पहुंचने पर इंतजामिया को नायब वजीर आला की मुबारकबाद। बिजली की तलब में इजाफे के पेश नजर पैदावार में इजाफा। हरीश राव को कशदर पूजा पर वजाहत करनी चाहिए। हुकूमत और कांग्रेस पार्टी के दरमियान इख्तलाफात की महेश कुमार गौड़ ने की तरदीद। वजीर आला के दहली दौरों पर KTR की तनकीद। आठ माह के शीरखोर बच्चे के अगवा का मामला 3 घंटों में हल। बाजियाब बच्चा माँ बाप के हवाले। मिटपल्ली पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। और राजेंद्र नगर रुकने असेंबली प्रकाश गौड़ पर बेटे ने शादी में रुकावट और सास के घर पर हमले का लगाया इल्जाम। बेटे की सास को पुलिस ने किया गिरफ्तार। और अब पेश है खबरें तफसील से। तेलंगाना हुकूमत ने नए सफ़ेद राशन कार्ड्स की तकसीम के लिए तारीख मुकर्रर कर दी है। रियासती वज़ीर आबपाशी और सिविल सप्लाईज N उत्तम कुमार रेड्डी की हिदायत पर हुकूमत ने सिलसिले में बाज़ाब्ता अहकाम जारी किए हैं। वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा कि रियासत के मुस्तहिक गरीब ख़ानदानों के लिए 1.05 करोड़ नए सफ़ेद राशन कार्ड्स जारी किए जाएंगे। वज़ीर आला A रेवंत रेड्डी 15 अगस्त को संगारेड्डी से रियासतगीर सतह पर राशन कार्ड्स की तकसीम का आगाज़ करेंगे। इसी रोज़ रियासत के 119 असम्बली हलकों में भी अहल मुस्तहिकीन को नए सफ़ेद राशन कार्ड्स तकसीम किए जाएंगे। वज़ीर ने कहा कि हर अहल ख़ानदान को राशन कार्ड फराहम करना हुकूमत का अज़्म है।
اور یہ فیصلہ غریب خاندانوں کی غذائی سلامتی کو یقینی بنانے کی سمت ایک اہم قدم ہے۔ 15 اگست کو دوپہر 2 تا 4 بجے شام سے راشن کارڈز کی تقسیم کے لیے محکمہ جاتی میمو جاری کیا گیا۔ تلنگانہ کے ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا نے امریکہ سے جاری اپنے ویڈیو پیغام میں اڈیشہ کے نینی کوئلہ بلاک سے سنگرانی تھرمل پاور پروجیکٹ کے لیے پہلی ریل ریک کے ذریعے کوئلہ پہنچنے پر سنگرانی انتظامیہ اور ملازمین کو دلی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے اسے سنگرانی کالریز کے لیے ایک تاریخی موقع قرار دیا۔ بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ سنگرانی ریاست کی بجلی کی ضروریات پوری کرنے کے ساتھ ساتھ ملک کی دیگر ریاستوں کو بھی کوئلہ فراہم کر رہی ہے۔ بڑھتی ہوئی بجلی کی طلب کے پیش نظر ریاست میں بجلی کی پیداوار میں اضافہ کیا جا رہا ہے اور سنگرانی کو بھی اپنی پیداوار بڑھانے کے لیے حکومت کی مکمل حمایت حاصل رہے گی۔ انہوں نے بتایا کہ سنگرانی نے حال ہی میں تادی چرلا 2 کوئلہ بلاک حاصل کیا ہے، جبکہ منوگرو بلاک بھی نیلامی کے ذریعے حاصل کیا گیا ہے۔ نینی بلاک کو آپریشنل بنانے اور وہاں سے کوئلہ نکالنے کی کوششوں کے تحت پہلی ریل کھیپ سنگرانی تھرمل پاور پروجیکٹ تک پہنچی ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور پوری کابینہ سنگرانی کو مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہزاروں کارکنوں پر مشتمل سنگرانی تلنگانہ کی ایک اہم سرکاری شعبے کی کمپنی ہے اور حکومت اسے ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ آئندہ 100 برسوں میں سنگرانی کو صرف کوئلہ کانکنی تک محدود نہیں رہنا چاہیے، بلکہ کرٹیکل منرلز اور نایاب معدنیات کی کانکنی میں بھی قدم رکھنا چاہیے۔ حکومت کا مقصد سنگرانی کو عالمی سطح کی بہترین مائننگ کمپنیوں کے مقابلے کے قابل بنانا ہے۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی نے جوبلی ہلز میں اپنی رہائش گاہ پر عوامی شاعر غدر کی برسی پر پروفیسر جے شنکر کی یوم پیدائش کے موقع پر ان کی تصاویر پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ غدر نے اپنی گائکی کے ذریعے سماجی شعور بیدار کیا اور محروم طبقات کے حقوق کے لیے آواز بلند کی۔ تلنگانہ تحریک میں ان کے گیتوں نے اہم کردار ادا کیا۔ پروفیسر جے شنکر کو خراج پیش کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ تلنگانہ تحریک میں ان کا کردار انتہائی اہم تھا اور حکومت ان کے نظریات کی تکمیل کے لیے پابند عہد ہے۔ تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے صدر مہیش کمار گوڈ نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے سابق وزیر ہریش راؤ کے خلاف اپنے حالیہ ریمارکس پر وضاحت پیش کی۔ مہیش کمار گوڈ نے کہا کہ ہریش راؤ کو مبینہ طور پر کچدر پوجا کے معاملے پر وضاحت دینی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کو توہم پرستی پر یقین نہیں ہے اور ہریش راؤ کو بتانا چاہیے کہ وہ ان مندروں میں کیوں گئے تھے۔ ان کے مطابق جن مندروں کا ہریش راؤ نے دورہ کیا وہ مبینہ طور پر کچدر پوجاؤں کے لیے مشہور ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ انہوں نے ہریش راؤ کی توہین نہیں کی اور نہ ہی ان کے خلاف کوئی جھوٹی مہم چلائی۔ مہیش کمار گوڈ نے کہا کہ ریاست میں کون عوام کے لیے نقصان دہ ہے یا کون بدقسمتی کا باعث ہے، اس کا فیصلہ عوام انتخابات میں کر چکے ہیں۔ کانگریس اور حکومت کے درمیان اختلافات کی تردید کرتے ہوئے پی سی سی صدر نے کہا کہ وہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کا مکمل احترام کرتے ہیں اور پارٹی اور حکومت کو ایک دوسرے سے الگ نہیں سمجھتے۔ انہوں نے کہا کہ ریونت ریڈی ان کی پارٹی کے وزیر اعلیٰ ہیں اور ان کے درمیان کوئی اختلاف یا دوری نہیں ہے۔ مہیش کمار گوڈ نے بتایا کہ وہ اور وزیر اعلیٰ روزانہ فون پر بات کرتے ہیں اور گزشتہ روز بھی ان سے فون پر گفتگو ہوئی۔ انہوں نے ان دعووں کو بھی مسترد کیا کہ ان کے اور وزیر اعلیٰ کے درمیان اختلافات ہیں۔ انہوں نے چیلنج کیا کہ اگر ان کے آڈیو یا ویڈیوز کسی کے پاس ہیں تو انہیں عوام کے سامنے لایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس میں کسی کے خلاف خفیہ طور پر شکایت کرنے کی روایت نہیں ہے۔ جو بھی مسئلہ ہو ہم آمنے سامنے بات کرتے ہیں اور پارٹی کے اندرونی معاملات پر کھل کر تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ فلیگ شپ پروگراموں پر کمیٹی میں تبادلہ خیال کیا جائے تو بہتر فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ ان کے مطابق اگر ہریش راؤ کو کوئی اعتراض ہے تو وہ عدالت میں معاملہ اٹھا سکتے ہیں اور وہ بھی قانونی طور پر جواب دیں گے۔ اروند نے بتایا کہ تبصرہ کرتے ہوئے مہیش کمار گوڈ نے کہا کہ ان کی باتیں پانی کے بلبلے کی مانند ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کسی شخص کی قد و قامت اس کی صلاحیت کا معیار نہیں۔ مثال دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم لال بہادر شاستری کا قد بھی کم تھا، لیکن کیا انہوں نے ملک کی قیادت نہیں کی؟ بی آر ایس پارٹی کے کارگزار صدر کے ٹی آر نے تلنگانہ بھون میں پروفیسر جے شنکر کی یوم پیدائش کے موقع پر ان کے مجسمے پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ کے ٹی آر نے کہا کہ جے شنکر سر
تلنگانہ تحریک کے نظریاتی رہنما اور ایک انسائکلوپیڈیا کی مانند تھے۔ انہوں نے تلنگانہ تحریک کے نظریاتی شعور، تینوں پہلوؤں اور احتجاج اور سیاسی طاقت کو اہم قرار دیا۔ کے ٹی آر نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا کہ وہ 32 ماہ میں 75 مرتبہ دہلی جا چکے ہیں اور تلنگانہ کے مفادات کے لیے دہلی کے سامنے جھک رہے ہیں۔ انہوں نے آبپاشی منصوبوں، ملازمتوں اور ریاستی فنڈز کے معاملے میں کانگریس حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ نوجوانوں سے کیے گئے روزگار کے وعدے پورے نہیں کیے گئے۔ کے ٹی آر نے کہا کہ بی آر ایس پروفیسر جے شنکر کے نظریات کو آگے بڑھائے گی اور تلنگانہ کو دوبارہ کے سی آر کی قیادت میں مضبوط بنانا ہی ان کے لیے حقیقی خراج عقیدت ہوگا۔ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر تلنگانہ اسٹیٹ سیکریٹریٹ میں ملازمین کی ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام بونال تہوار منایا گیا۔ ریاستی چیف سیکریٹری سنجے جاجو نے خصوصی پوجا میں شرکت کرتے ہوئے ریاست کی عوام کی خوشحالی، امن اور صحت کے لیے دعا کی۔ ملازمین نے روایتی انداز میں بونال پیش کیے، جبکہ پوتھراج کے مظاہرے، ڈھول اور فنکاروں کی مختلف پیشکشیں تقریب کی خاص توجہ کا مرکز رہیں۔ چیف سیکریٹری نے عوام کو بونال کی مبارکباد دیتے ہوئے ریاست میں خوشحالی، امن اور ترقی کی خواہش ظاہر کی۔ ٹی پی سی سی فشریز چیئرمین میٹو سائی کمار نے نظام آباد کے بی جے پی رکن پارلیمنٹ دھرمپوری اروند کے خلاف سخت الفاظ میں تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اروند نااہل رکن پارلیمنٹ ہیں اور انہیں وزیر اعلیٰ اے ریونت ریڈی کے خلاف غیر مناسب تبصرے کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ میٹو سائی کمار نے الزام لگایا کہ دھرمپوری اروند اکثر بارز، وائن شاپس اور پبس میں نظر آتے ہیں، اس کے باوجود وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی پر تنقید کر رہے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ اروند کی گاڑی میں شراب کی بوتلیں، سوڈے کی بوتلیں اور گلاس موجود رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اروند نے مبینہ طور پر غیر ذمہ دارانہ اور توہین آمیز زبان استعمال کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کو نشانہ بنایا ہے۔ سائی کمار نے خبردار کیا کہ اگر ریونت ریڈی کے خلاف اسی طرح کے نامناسب بیانات جاری رہے تو کانگریس کارکن خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ سابق وزیر اور بی آر ایس رکن اسمبلی تلسانی سرینیواس یادو نے صنعت نگر اسمبلی حلقے کے بوتھ لیول ایجنٹس، بی ایل اے اور بی آر ایس پارٹی کے اہم قائدین کے ساتھ ایس آئی آر کے عمل پر اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں ایس آئی آر کی پیش رفت اور ووٹروں کی جانب سے اینومیٹر فارم جمع کرانے کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ تلسانی سرینیواس یادو نے پارٹی کارکنوں اور بی ایل اے کو ہدایت دی کہ وہ گھر گھر جا کر ووٹروں سے رابطہ کریں اور انہیں ایس آئی آر کے عمل میں شامل ہونے کی ترغیب دیں۔ انہوں نے کہا کہ ایس آئی آر کی آخری تاریخ 10 اگست مقرر ہے، اس لیے ہر ووٹر نے ایمینیٹر فارم جمع کیا ہے یا نہیں اس کی لازمی طور پر تصدیق کی جائے۔ جن ووٹروں کو ابھی تک فارم موصول نہیں ہو انہیں فارم فراہم کرنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ تلاسانی نے واضح کیا کہ ایس آئی آر صرف بی ایل او، بی ایل اے یا سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری نہیں بلکہ ہر ووٹر اور ہر شہری کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ اس عمل میں فعال طور پر حصہ لیں تاکہ ووٹر فہرست میں کسی اہل ووٹر کا نام رہ نہ جائے۔ انہوں نے پارٹی کارکنوں سے اپیل کی کہ وہ ووٹروں کی رہنمائی کرتے ہوئے ایس آئی آر کا عمل مقررہ مدت میں مکمل کرانے میں تعاون کریں۔ ریاستی وزیر روڈز، بلڈنگز و سینماٹوگرافی کوماٹی ریڈی وینکٹ ریڈی نے ناگر کرنول ضلع سے تعلق رکھنے والے کنٹریکٹر، وائس ایم پی پی اور سنگل ونڈو چیئرمین بنڈاری سرینیواس ریڈی کی موت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ جمعرات کو ونستلی پورم میں ان کی رہائش گاہ پہنچ کر وزیر نے سرینیواس ریڈی کی اہلیہ اور بیٹے سے ملاقات کی اور انہیں حوصلہ دیا۔ وزیر نے کہا کہ سرینیواس ریڈی صرف کانٹریکٹر ہی نہیں بلکہ عوامی زندگی میں سرگرم، ایک اچھے نام رکھنے والے شخص تھے۔ چھوٹے تعمیراتی کاموں اور کریشر کے ذریعے انہوں نے تقریباً 200 افراد کو روزگار فراہم کیا تھا۔ کوماٹی ریڈی نے بتایا کہ گزشتہ حکومت کے دور کے سی آر ایف کاموں سے متعلق ریاست بھر میں تقریباً 685 کروڑ روپے کے بل زیر التوا تھے، جبکہ سرینیواس ریڈی کے تقریباً 5.3 کروڑ روپے بھی بقایا تھے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی وزیر نتن گڈکری سے بات کر کے یہ زیر التوا رقم جاری کروانے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزیر نے مائننگ محکمے کی جانب سے سرینیواس ریڈی کے خاندان کو تقریباً 5 کروڑ روپے کے بقایا جات کے معاملے میں 54 کروڑ روپے کا نوٹس جاری کرنے پر سخت ناراضگی ظاہر کی۔ انہوں نے اسے مائننگ افسر کی غیر سوچی سمجھی کارروائی قرار دیتے ہوئے کہا کہ کریشر، مائننگ اور بجلی کنیکشن سے متعلق مسائل پر فوری طور پر حکام سے بات کی جائے گی۔ کوماٹی ریڈی نے کہا کہ مائننگ کے وزیر وویک وینکٹا سوامی کے ساتھ جمعہ کو اس معاملے پر جائزہ اجلاس منعقد کیا جائے گا اور سرینیواس ریڈی کی موت کے ذمہ دار افسران کے خلاف کارروائی کے امکان کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔
वजीर ने रियासत के तमाम छोटे कॉन्ट्रैक्टर्स को यकीन दिलाया कि वो खौफजदा न हों और अपने ज़ेर इल्तवा बिलों और दीगर मसाइल से उन्हें वाकिफ कराएं। उन्होंने कहा कि ज़रूरत पड़ने पर वज़ीर आला रेवंत रेड्डी से बात करके मसाइल हल किए जाएंगे। सरूर नगर में समाजी इंसाफ तेलंगाना संकल्प सभा से खिताब करते हुए टीआरएस सरबराह के कविता ने कहा कि समाजी इंसाफ के लिए जारी ये जदोजहद मुल्क के करोड़ों लोगों की जिंदगियों में तब्दीली लाने का जरिया बनेगी। कविता ने कहा कि बीसी तबकात को कानूनसाज इदारों में 50% रिजर्वेशन मिलने तक जदोजहद जारी रखी जाएगी। उन्होंने मरकज को इंतबाह दिया कि अगर आइंदा बजट इजलास तक बीसी रिजर्वेशन बिल मंजूर नहीं किया गया तो 1000 गाड़ियों के साथ चलो दिल्ली प्रोग्राम मुनक्किद किया जाएगा। उन्होंने कहा कि उनकी पैदाइश उनके इख्तियार में नहीं थी, लेकिन वो किसके लिए काम करेंगी ये फैसला उनके हाथ में है। उन्होंने तमाम तबकात के समाजी इंसाफ के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ करने का अज़म जाहिर किया। कविता ने कहा कि समाजी इंसाफ का मतलब माशरे के हर तबके को मसावी मौक़े और हुकूक़ फराहम करना है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि बीसी, एससी, एसटी, मुस्लिम और दीगर पसमानदा तबकात को आज भी मुनासिब सियासी और माशी नुमाइंदगी हासिल नहीं है। उन्होंने कहा कि मुसलमानों को भी उनके हुकूक़ के मुताबिक रिजर्वेशन और मुआशी खुद किफ़ालत के मौक़े मिलने चाहिए। एससी और एसटी तबकात के बैकलॉग ओहदों को फौरी तौर पर पुर करने का मुतालबा करते हुए कविता ने कहा कि ज्योतिराव फुले क्या और सावित्री बाई फुले, साहू महाराज और दीगर समाजी मुसल्लीन की जद्दोजहद को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि समाजी इंसाफ के लिए आला जातों से ताल्लुक़ रखने वाले जमहूरियत पसंद अफराद ने भी तारीख़ी तौर पर अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी और मरकज़ी वज़ीर किशन रेड्डी पर तनकीद करते हुए कहा कि बीसी रिजर्वेशन के मामले में दोनों को मिलकर काम करना चाहिए। उनके मुताबिक रियासत की जानिब से बीसी तबकात के लिए 42% रिजर्वेशन का बिल मंजूर करके मरकज़ को भेजा गया है, लेकिन वो अभी सदर जमहूरिया के पास ज़ेर इल्तिवा है। कविता ने कहा कि यह समाजी इंसाफ की संकल्प सभा सावित्रीबाई फुले की उम्र पैदाइश तक जारी रहेगी और इसके बाद ज़रूरत पड़ने पर चलो दिल्ली प्रोग्राम भी मुनक्किद किया जाएगा। इजलास में मुख्तलिफ मुतालबात पर करारदादें मंजूर की गईं। कविता ने कहा कि प्रोफेसर जयशंकर के समाजी इंसाफ पर मबनी तेलंगाना के ख्वाब को हकीकत में बदलने के लिए मुत्तहिद होकर जदोजहद करना ही उनके लिए हकीकी ख़िराजे अक़ीदत होगा। सरकारी विप आदि श्रीनिवास ने कहा कि प्रोफेसर जयशंकर की यौम पैदाइश के मौके पर भी बीआरएस वर्किंग प्रेसिडेंट केटीआर सियासी बयानात दे रहे हैं। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि केसीआर और केटीआर ने तेलंगाना तहरीक के कारकुनों और प्रोफेसर जयशंकर को इख्तिदार में रहते हुए मुनासिब अहमियत नहीं दी। आदि श्रीनिवास ने कहा कि प्रोफेसर जयशंकर के आबाई गांव अकमपेट को रेवेन्यू गांव का दर्जा देने का मुतालबा साबिक़ हुकूमत के दौर में ज़ेर इल्तिवा रहा, जबकि कांग्रेस हुकूमत ने इख्तिदार में आने के बाद जीओ नंबर 405 जारी करते हुए इसे रेवेन्यू गांव करार दिया। उन्होंने कहा कि प्रोफेसर जयशंकर तेलंगाना को फाजिल बजट वाली रियासत करार देते थे, लेकिन केसीआर हुकूमत ने 10 साल इख्तिदार में रियासत को कर्जों के बोझ तले दबा दिया। उन्होंने कहा कि रेवंत रेड्डी खुसूसी तैयारों के बजाय आम मुसाफिर की तरह परवास करते हैं। उन्होंने कहा कि बीआरएस हुकूमत के दौरान भी दिल्ली में पार्टी का दफ्तर तामीर किया गया था और केटीआर ने खुद मुल्क भर के दौरे किए थे, इसलिए रेवंत रेड्डी के दिल्ली दौरों पर एतराज़ बेमाने हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ मुबैना ट्वीट के सिलसिले में चंडीगढ़ पुलिस की तरफ से गिरफ्तार किए गए नौजवान हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी की कानूनी इमदाद के लिए रुकन असम्बली अहमद बलाला मुतहर्रिक हैं। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर रुकन असम्बली चंडीगढ़ के वकील जोशी के साथ मुसलसल राब्ते में हैं। मीडिया से बात करते हुए रुकन असम्बली अहमद बलाला ने बताया कि 19 अप्रैल 2026 को चंडीगढ़ में हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी और 25 अप्रैल को चंडीगढ़ पुलिस ने हैदराबाद आकर हसन मोहिउद्दीन को गिरफ्तार करते हुए उन्हें चंडीगढ़ मुंतकिल किया था। रुकन असम्बली ने बताया कि नौजवान के खिलाफ बीएनएस की दफात 196, 318, 358 और 356 के तहत केस दर्ज किए गए थे। अहमद बलाला ने बताया कि चंडीगढ़ सेशन कोर्ट की तरफ से हसन मोहिउद्दीन की जमानत की दरख्वास्त पहले मुस्तरद हुई है, ताहम जुमे को एक बार फिर जमानत की दरख्वास्त पर समाअत होने वाली है। मजलिस की जानिब से हसन के भाई इसरार अहमद को चंडीगढ़ भी रवाना किया गया था। रुकन असम्बली ने बताया कि अगर सेशन कोर्ट में हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी की जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद होती है तो मजलिस उनकी जमानत के लिए हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू होगी। 19 अप्रैल 2026 को चंडीगढ़ में एक एफआईआर हुआ था, जिसमें यहाँ पर छावनी के रहने वाले हसन मोहिउद्दीन सिद्दीकी के नाम पर एफआईआर हुआ। वहाँ पर जो सोशल मीडिया के अंदर
ایک ٹویٹ کرنے کے اوپر نریندر مودی کے خلاف میں ٹویٹ کرنے کے اوپر وہ ایف آئی آر ہوا تھا. تو یہاں پر چندی گڑھ کی پولیس 25 اپریل کو آ کر یہاں سے حسن محی الدین صدیقی کو یہاں سے اریسٹ کر لے کر گئی. جب سے ہی وہ وہاں پر چندی گڑھ پولیس کے اندر ریمانڈ میں ہیں. مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے اسی ٹائم سے جس وقت لکھے گئے اسی وقت سے وہاں پر چندی گڑھ کی پولیس سے رابطے میں ہیں. ان کے بھائی کو مجلس نے وہاں پر بھیجا جن کا نام اسرار صدیقی ہے. وہ وہاں پر رہ کر کارروائی کر رہے ہیں. میں خود بھی ذاتی طور کے اوپر وہاں کے وکیل ہے ابھے جوشی ان سے بھی رابطے میں ہوں. اس سے پہلے ایک بار بیل کے لیے ڈالی گئی تھی, بیل ریجیکٹ ہوئی. پھر اور ایک بار سیشن کورٹ میں ڈالی گئی, وہاں پہ ریجیکٹ ہوئی. اس کے بعد وہاں پر 1 مہینے سے زیادہ سے اسٹرائکس چل رہے تھے. اس وجہ سے اب ریسنٹلی وہاں کی پولیس نے چارج شیٹ ڈالا انڈر سیکشن 196, 318, 358, 356 BNS ایکٹ کے تحت. تو میں نے کل بھی وکیل سے بات کی, صدر مجلس نے بھی کنٹینیو اس کو فالو اپ کیا. تو انشاءاللہ کل پھر اس کی تفصیلات کل بحث ہے اس کی وہاں پر چندی گڑھ سیشن کورٹ میں. تو امید ہے وکیل نے بھی مجھے تیقن دیا کہ انشاءاللہ اس بار جو ہے سو بیل ہو جائیں گی. ایک جھوٹے کیس کے اندر حسن محی الدین صدیقی صاحب کو 4 مہینے سے 3.5 مہینے سے وہاں پر جیل میں رکھا گیا ہے جبکہ ان کا کوئی جرم نہیں ہے. تو انشاءاللہ مجلس کارروائی کر رہی ہے. انشاءاللہ جلد سے جلد اللہ سے امید ہے کہ یہاں سے بیل ہو جائے گی. اگر خدا نہ خواستہ یہاں سے نہیں بھی ہوئی بیل تو مجلس ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ جہاں بھی جانا پڑے گا جا کر اس بچے کی بیل کریں گے انشاءاللہ. سنگارنی کالونی سعید آباد میں 2 دن قبل ہوئے قتل واقعے کو لے کر صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر رکن اسمبلی یاقوت پورہ جعفر حسین معراج نے جمعرات کو ایڈیشنل کمشنر تفسیر اقبال سے مقتول کے والد کے ہمراہ ملاقات کی. رکن اسمبلی نے اس پورے واقعے سے متعلق تفصیلات سے بھی ایڈیشنل کمشنر کو واقف کروایا. مقتول کے والد نے بھی اس سلسلے میں پولیس کو تفصیلات بتائیں. رکن اسمبلی نے ڈی سی پی چار مینار زون سے بھی ملاقات کی. بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن اسمبلی نے اس کیس کو لے کر سعید آباد پولیس کی طرف سے کیے جا رہے بعض دعووں کو بے بنیاد قرار دیا. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ایڈیشنل کمشنر پولیس کو یہ بھی بتایا گیا کہ اس واقعے کے پیچھے ملزم سمن ہی نہیں بلکہ دوسرے بھی ملوث ہو سکتے ہیں اور ان تمام کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جانا چاہیے. اور سنگارنی کالونی سعید آباد میں امن و قانون کی سلامتی اور بالادستی کے لیے اقدامات پر بھی زور دیا گیا. 2 دن پہلے ایک بہت ہی دردناک واقعہ, ایک مرڈر ہوا تھا فصیح احمد عامر کا. بڑا ہی افسوس اور دکھ تھا. میں ابھی ان کے والد کے ساتھ میں یہاں پہ ایڈیشنل کمشنر آف پولیس حیدرآباد اور ڈی سی پی چار مینار کے پاس میں آیا. انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ کیس کو پراپر انکوائری ہو, چونکہ ہم نہیں سمجھتے کہ ایک سمن یہ مرڈر کر سکتا ہے. اس کے پیچھے کون کون انوالوڈ ہے اور عامر کو مارنے کی ریزن کیا ہے, وجہ کیا ہے, یہ جاننا بے انتہا ضروری ہے. کیونکہ سنگارنی کالونی ایک بہت بڑا ایریا ہے جہاں پہ JNNRM جو گورنمنٹ اسکیم کے 3200 مکانات تقریباً وہاں پہ بلو پاورٹی لائن کے لوگ رہتے ہیں. اس میں مسلم بھی ہے, دلت بھی ہے اور دوسرے بھی لوگ وہاں پہ رہتے ہیں. سارے لوگ مل کے رہتے ہیں. اگر فرض کرو اس طریقے سے رہے گا تو آئندہ کے لیے بڑی مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا. اس کے لیے ہم نے خاص طور سے کمشنر آف پولیس کو یہ کہا تھا کہ بھائی حیدرآباد میں آئے دن مرڈر ہوتے جا رہے ہیں, اس کو کنٹرول کرنا ہمارا فرض ہے اور بے انتہا ضروری بھی ہے. اسی کے سلسلے میں خاص طور سے مجلس اتحاد المسلمین نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی خاص نگرانی کے اندر اور حبیب ملت کی قیادت کے اندر ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھائی قتل اور غارت گری کا خاتمہ ہو, چونکہ اس سے کوئی مقصد حل ہونے والا نہیں ہے. اگر کسی کو کوئی چیز کی تکلیف بھی ہے تو قانون بھی تو کوئی چیز ہے, قانون کا سہارا لینا چاہیے. میں خاص کل بھی ہم نے آ کے ملاقات کی تھی, آج ان کے والد کے ساتھ میں ملاقات کر کے ہم نے پورے تفصیل جو معلوم تھی عامر کے بارے میں اور جو چیز ہم کو پتہ چلا کہ قاتل اکیلا نہیں ہے اور کوئی قتل میں انوالوڈ ہو سکتے ہیں, جس میں جو ایریا SHO پولیس ہے سعید آباد کی, انہوں نے
प्रॉपर इंक्वायरी नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनके वालिद का भी डाउट था। तो अब एडिशनल कमिश्नर और डीसीपी चार मीनार खुद अपनी निगरानी के अंदर ये इन्वेस्टिगेशन करेंगे और जो लोग इसके अंदर इन्वॉल्व है उनको ज़रूर व ज़रूर सज़ा देने की पूरी कोशिश करेंगे। हम नहीं चाहते हैं कि हैदराबाद का माहौल ख़राब हो, पीस ख़राब हो। इसके लिए ख़ास तौर से हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आइंदा क्राइम एक्टिविटीज़ ख़त्म हो यहाँ से, इसके लिए है। और इंशाल्लाह हमें अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है और साथ के साथ हमारे को सिटी पुलिस के ऊपर भी भरोसा है। इन्हों प्रॉपर इंक्वायरी करके इन्वेस्टिगेशन करके ये केस को बराबर करके चार्जशीट करेंगे और जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं इनको अंडर ट्रायल करके इनको सज़ा दिलाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में हल्के बहादुरपुरा में तरक्याती काम जारी हैं। जुमेरात को रुकन असम्बली मोहम्मद मुबीन ने बॉक्स ड्रेन के शुरू होने वाले काम से मुतालिका मकामात का मुआयना किया। रुकन असम्बली ने बताया कि बॉक्स ड्रेन के काम पर 5 करोड़ 75 लाख रुपए के मसारिफ आएंगे। रुकन असम्बली ने बताया कि जल्द ही इस काम का आगाज होगा और इस काम की तकमील से मुकामी अवाम को राहत मिलेगी। ये काम दक्कन बेकरी रिजवान होटल गुड़ी के दवाखाने तक किया जा रहा है। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी की नुमाइंदगी पर इस काम को मंजूर करवाया गया है। इस मौके पर साबिका नुमाइंदा कॉरपोरेटर अब्दुल हन्नान के अलावा पार्टी के सुदूर और मोतमदीन और कारकुन भी मौजूद थे। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में हल्के चार मीनार के तमाम डिवीजन्स में तरक्याती काम जारी हैं। जुमेरात को रुकन असम्बली चार मीनार मीर जुल्फ़िकार अली ने रूपलाल बाजार और मुगलपुरा प्ले ग्राउंड में 60 लाख रुपए के मसारिफ से तामीर किए जाने वाले ओपन जिम के काम का मुआयना किया। मुगलपुरा कमान से सलाहुद्दीन मस्जिद पानी की टांकी तक 50 लाख रुपए के मसारिफ से तामीर की जाने वाली सीसी रोड का भी मुआयना किया। रुकन असम्बली ने कामों की तकमील से मुतालिक अहदेदारों को जरूरी हिदायत दी। इस मौके पर पार्टी के सुदूर मोतमदीन और कारकुन मौजूद थे। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर रुकन कौंसिल मिर्जा रहमत बेग ने राजेंद्र नगर जोन के जोनल कमिश्नर एस श्रीनिवास रेड्डी से मुलाकात करते हुए मुख्तलिफ मसाइल पर तबादला ख्याल किया। रुकन कौंसिल ने SNDP और SRDP के भी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर जोनल कमिश्नर के साथ बातचीत की। रुकन कौंसिल ने कामों की तकमील से मुतालिक जोनल कमिश्नर को तवज्जो दिलाई और सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी के प्याम से भी वाकिफ करवाया। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती में हल्के चार मीनार में तरक्याती काम जारी हैं। जुमेरात को रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली रुकन कौंसिल मिर्जा रहमत बेग ने शारीबंडा डिवीजन में नए बॉक्स ट्रेन के काम का तफसीली मुआयना किया। मजलिस के अरकान मुक़र्ररा ने हल्के चार मीनार में ज़ेर इल्तिवा तरक्याती कामों और दूसरे मसाइल का भी जायजा लिया। मुकामी अवाम से मुलाकात करते हुए उनके मसाइल की समाअत की गई। मुख्तलिफ कामों की तकमील से मुतालिक भी अहदेदारों को जरूरी हिदायत दी गई। इस मौके पर साबिक कॉरपोरेटर्स मुस्तफ़ा अली मुजफ्फर के अलावा मजलिस के इब्तदाई सुदूर और मोतमदीन और कारकुन मौजूद थे। स्टाइफंड में इजाफे का मुतालबा करते हुए चारमीनार निजामिया तिब्बी कॉलेज के आयुष डॉक्टर्स ने गैर मुअय्यना मुद्दत की हड़ताल का आगाज किया है। आयुष के डॉक्टर्स JAC की तरफ से इस हड़ताल का ऐलान किया गया था। एहतजाजी डॉक्टर्स ने बताया कि मुसलसल तिब्बी खिदमात की फराहमी के बावजूद स्टाइफंड में इजाफा नहीं किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हम अपने हुकूक और मुस्तकबिल के लिए एहतजाज कर रहे हैं। डॉक्टर्स ने इंतबाह दिया कि अगर उनके मुतालबे को कबूल नहीं किया गया तो एहतजाज में मजीद शिद्दत पैदा की जाएगी। अब बच्चों को देखिए कैसा है, हालात इतने ज़्यादा ख़राब चल रहे हैं। अब नीट में कई सारे अच्छे स्कोर करने के बाद भी बच्चों को ऐसा कुछ भी नीट में नहीं मिलने की सूरत में आयुष को सेलेक्ट कर दे। आयुष में सेलेक्ट होने के बाद ये बेसिक स्टेप है। ये स्टेप में बच्चों को अगर से सप्रेस करेंगे तो फ्यूचर में इनके ऊपर और ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं। ना कोई नया ऑर्डर पास करने की जरूरत है। जो एग्जिस्टिंग बेनिफिट्स है उसको क्यों रोक रहे? सिंपल क्वेश्चन है, एग्जिस्टिंग बेनिफिट को क्यों रोक रहे? इसमें कुछ प्रॉब्लम है तो अब वो क्लियर कर लीजिए। अब आप नेचर ऑफ ग्राउंड को बेस बना के अगर काम कर रहे बोल तो वैसे वो तो बहुत सारे इश्यूज आते हैं, वो बहुत सारे नई टॉपिक बन जाती हो। एग्जिस्टिंग बेनिफिट लास्ट 1999 से आ रहा हम लोगों को, वो 2016 में कैसा रुकता? उसके ऊपर क्लैरिटी दीजिए, बस सिंपल क्वेश्चन है हम लोगों का। अब ये जो बच्चे खा रहे हो MBBS वाले उतना ही खा रहे, हम क्या MBBS की डिग्री मांग रहे हैं आपसे? क्या एलोपैथी की प्रैक्टिस मांग रहे? कुछ भी नहीं मांग रहे। हमारा जो एग्जिस्टिंग बेनिफिट्स है उसको रोकना, हमारी डिग्निटी है और डिग्निटी हमारे को मिलना ना। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट
हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के एमपी लाइट फंड से शहर में बोनाल के लिए शाहराहों को रोशन रखने और मंदिरों की तज़ीन के काम शुरू किए गए हैं। मजलिस के शोबे ओबीसी इंचार्ज आर दीपेश राज वर्मा ने बताया कि ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन महकमे रोड बिल्डिंग की जानिब से चार मीनार, पुराना पुल, दूध बौली मूसा बौली, चार मीनार, नया पुल शाहराहों पर रोशनी की जा रही है। मंदिरों के अतराफ व अकनाफ के इलाकों में सफाई, कचरे की नक्काशी, तज़ीन के काम अंजाम दिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन हैदराबाद की गंगा जमनी तहजीब के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाते हुए अवाम की खिदमत कर रही है। तेलंगाना हुकूमत वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की क़यादत में अवाम की बेहतर खिदमत के लिए आलमी तर्ज की इंटीग्रेटेड खिदमात को यकीनी बनाने के लिए इक़दाम कर रही है। इसी के तहत अवाम की बेहतर रसाई के लिए डायल 112 खिदमात का आगाज़ किया गया है। इस खिदमात के जरिए जब भी कोई इस नंबर पर शिकायत लेकर रजू होगा, इस पर फौरी तौर पर अमल करते हुए पुलिस मुकाम वाक़या मदद के लिए पहुंच जाएगी। तेलंगाना पुलिस की तरफ से इस सिलसिले में असरी सिस्टम का आगाज़ किया गया है। इसका मकसद कोई भी कॉल ज़ाय न हो और हर टेलीफोन कॉल का फौरी तौर पर जवाब दिया जाए। डायल 112 112 गाड़ियां पूरी तरह से असली आलात से लैस हैं और इन गाड़ियों के अलावा इन पूरे सिस्टम के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। तरबियती याफ्ता अमला अवाम को इस सिलसिले में मौसर रहनुमाई करेगा। अवाम किसी भी तरह की पुलिस मदद के लिए टोल फ्री नंबर 112 को कॉल कर सकते हैं। राजेंद्र नगर की रुकन असम्बली प्रकाश गौड़ के फर्जंद संतोष गौड़ ने अपने वालिद पर उनकी शादी में मुबैना रुकावटें पैदा करने का इल्जाम आयद किया है। मीडिया से बात करते हुए संतोष गौड़ ने कहा कि वो अपनी मर्जी और पसंद की लड़की से शादी करना चाहते हैं, लेकिन उनके वालिद इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उनके वालिद ने बाज़ अफराद को उनकी होने वाली बीवी के घर पर भेजकर मुबैना हमला करवाया है। संतोष गौड़ ने पुलिस पर इस मामले में कार्रवाई न करने का भी इल्जाम आयद किया है। दूसरी तरफ प्रकाश गौड़ ने अपने बेटे के इल्जामात को बेबुनियाद करार दिया है और कहा कि उनका संतोष गौड़ से कोई ताल्लुक नहीं है। इस दौरान जुमेरात की शाम संतोष गौड़ की होने वाली सास रूपा रेड्डी को उस वक्त पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया जब वो एक टीवी चैनल में लाइव शो के बाद वापस हो रही थीं। रूपा रेड्डी ने उनकी गिरफ्तारी के लिए प्रकाश गौड़ को जिम्मेदार ठहराया है। हैदराबाद मिडपल्ली पुलिस ने 8 माह के शीरख्वार बच्चे के अगवे के मामले को 3 घंटों में हल करते हुए बच्चे को करबन घाट से बाजियाब किया है। पुलिस ने सिलसिले में मगवैया बच्चे के घर में काम करने वाली मुलाजिमा दुर्गा भवानी को गिरफ्तार किया है। बताया जाता है कि 5 अगस्त को मलकाजगिरी कमिश्नरेट के मिडपल्ली पुलिस स्टेशन में 8 माह के शीरख्वार बच्चे के लापता होने की शिकायत दर्ज कराई गई थी। दोपहर 3 बजे शिकायत मिलते ही पुलिस हरकत में आई और 6 खुसूसी टीमें तश्कील दी गईं। तकनीकी शवाहिद की मदद से करबन घाट के पास बच्चे का पता चलाया गया और इसे बाजियाब कराया गया। अगवा कुनिंदगान खातून के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया है। हसन नगर आइस फैक्ट्री के पास सांप के पाए जाने से सनसनी देखी गई। मुकामी हकीम मीर शकील ने सांप को पकड़ लिया। इस मौके पर अवाम में एक तरह की बेचैनी भी देखी गई। बताया जा रहा है कि बरसात के मौसम में अक्सर रिहायशी इलाकों में सांप दाखिल हो जाया करते हैं। अवाम को मोहतात रहने का भी मशवरा दिया गया है। मोहब्बत के नाम पर मुबैना जिनसी इस्तेहसाल का एक और सनसनीखेज वाक़या मंजर आम पर आया है। तफसीलात के मुताबिक श्रवण और अरुणा की मुलाकात लिंगमपल्ली के क्लिनिक में हुई थी। दोनों के दरमियान फ़ोन नंबरात का तबादला हुआ और फिर मुलाकातें बढ़ती गईं। इस दौरान अरुणा हामिला हो गई। दूसरी तरफ श्रवण ने उसे शादी से इनकार कर दिया। आशिक की बेवफाई और धोखादही पर अरुणा ने पटनचरू में वाक़े श्रवण के क़यामगाह के पास धरना दिया और इंसाफ का मुतालबा किया। महकमे इंसदाद और शशतानी ने जगतियाल के मेटपल्ली मंडल आत्माकोर देहात के ग्राम पालना ऑफिसर एम राजेश को रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। तफसीलात के मुताबिक राजेश ने एक रिपोर्ट के सिलसिले में शिकायत कुनंदे को फायदा पहुंचाने के लिए 5,000 रुपए की रिश्वत तलब की थी। एसीबी ने शिकायत मिलने पर जाल बिछाकर एम राजेश को गिरफ्तार किया है। इसके खिलाफ मजीद कार्रवाई की जा रही है। और आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं एक शानदार मियारी जिंदगी 3 and 4 BHK के लग्जरी रेसिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशंस पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। क्यूमैक्स क्रिस्टल अकबर बाग मलकपेट, क्यूमैक्स खिजरा हुमायूं नगर रॉयल कॉलोनी, क्यूमैक्स पार्क व्यू पाशा कॉलोनी एडजेसेंट टू पार्क अलकापुर मेन रोड, क्यूमैक्स मुजीब अलकापुर मेन रोड,
QMax Imperial, Azizia Masjid, Mehdipatanam, QMax Galaxy, Paramount Colony towards Jubilee Hills, QMax Umeza, Aziz Bagh, Shekhpet, QMax RF Arcade, Alkapur Main Road, QMax Khadri, Satya Colony, Shekhpet Road. Bank loan facility available. 35% down payment, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे. QMax Builders and Developers, टोली चौकी, हैदराबाद. अस्सलाम वालेकुम, मैं फज़ेल खान. आपका यकीन और हमारी मेहनत से कामयाबी का सफ़र जारी है और इसी सफ़र का नया एड्रेस है अजीज़ ग्रेस. दरगाह रोड शेखपेट पर लोकेटेड है. यहाँ आपको मिलती है ब्यूटीफुल डिज़ाइन 3 and 4 BHK लग्जरी रेसिडेंसेज और लिमिटेड एडिशन पेंट हाउसेज. हाईटेक सिटी सिर्फ 10 मिनट और ORR सिर्फ 5 मिनट. हमारे और भी प्रोजेक्ट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर चल रहे हैं, जैसे बंजारा हिल्स, टोली चौकी, मेहदीपट्टनम और मल्लापल्ली में. सिर्फ 40% डाउन पेमेंट दीजिए और रिमेनिंग 18 मंथ्स ईजी इंस्टॉलमेंट्स इंटरेस्ट फ्री और बैंक लोन की फैसिलिटी के साथ. अजीज ग्रेस बाय अजीज कंस्ट्रक्शंस. अपनी साइट विजिट आज ही स्केड्यूल करें. आपका नया घर आपका इंतजार कर रहा है. जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं. गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब. जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की. चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है. खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी. गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद. तेलंगाना हुकूमत ने 15 अगस्त को 1.5 करोड़ नए मंजूरा राशन कार्ड की तकसीम करने का किया ऐलान. एहकाम जारी, हर अहल खानदान को राशन कार्ड फराहम करना अज़्म. ओडिशा के नैनी कोयला ब्लॉक से सिंगरनी थर्मल पावर प्रोजेक्ट के लिए पहली रेल रिग के जरिए कोयला पहुंचने पर इंतजामिया को नायब वजीर आला की मुबारकबाद. बिजली की तलब में इजाफे के पेश नजर पैदावार में इजाफा. हरीश राव को कशदर पूजा पर वजाहत करनी चाहिए. हुकूमत और कांग्रेस पार्टी के दरमियान इख्तलाफात की महेश कुमार गौड़ ने की तरदीद. वजीर आला के दहली दौरों पर KTR की तनकीद. आठ माह के शीरखोर बच्चे के अगवा का मामला 3 घंटों में हल. बाजियाब बच्चा माँ बाप के हवाले. मिडपल्ली पुलिस की बरवक्त कार्रवाई. और राजेंद्र नगर रुकने असेंबली प्रकाश गौड़ पर बेटे ने शादी में रुकावट और सास के घर पर हमले का लगाया इल्जाम. बेटे की सास को पुलिस ने किया गिरफ्तार. नाज़रीन, इसी के साथ 4TV खबरनामे का सिलसिला फिलहाल यहीं इख्तिताम को पहुंचता है. मुझे मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन को पूरी टीम के साथ दें इजाजत. देखते रहें 4TV न्यूज़. खुदा हाफिज.